हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उनके साथ सुलह कर लिया, तो किस तरीके से ये सिलसिला जो है शुरू हुआ और अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु पूरी इस्लामी खिलाफत के वो तन्हा खलीफा बन गए और दोबारा फिर से पूरी उम्मत एक खलीफा के मातहत हो गई और इत्तेहाद व इत्तेफाक की ये नेमत फिर से मुसलमानों के अंदर जारी व सारी हो गई और सब की सब एक झंडे और एक खलीफा के मातहत हो गए। जब ये शक्ल हो गई तो अब यहाँ से आप जानते हैं ना कि जब इत्तेहाद और इत्तेफाक होता है तो वहां से इंसान को आगे बढ़ने का मौका मिलता है। मैं ये घर के उसमें भी ये बात कहता रहता हूँ कि घर में भी आपका जो माहौल है, अगर सब मिल करके रहते हैं ना, तब जो है आदमी को आगे काम करने के बारे में सोचने का मौका मिलता है। जब आपस में लड़ते रहते हैं तो क्या होता है ना कि उनकी पूरी एनर्जी तो यहीं लग जाती है। तो वो सारी सोच तो इसी के बारे में, इसने ये कहा, फलां ने ये कहा, फलां ने ऐसा किया तो फलां ने वैसा किया, पूरी सोच तो उसी के बारे में हो जाती है। आगे क्या करना है उनको, क्या काम करना है, अपनी जिंदगी में क्या कुछ बनाना है या बनना है, उसके बारे में सोच ही नहीं हो पाती। तो इसीलिए कहते हैं कि जब इंटरनल जो है प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हो तो आप बाहर के ताल्लुक से कुछ नहीं सोच पाते हैं। तो जब कभी भी ऐसा हुआ है इस्लामी हुकूमत में भी कि जब परेशानियां इंटरनल तौर पे शुरू हो गई है तो फिर आगे मामला नहीं बढ़ पाता है और इस्लाम की ये दावत ठहर जाती है, रुक जाती है। इस्लाम की फतूहात का ये सिलसिला मेरे भाइयों बिल्कुल रुक गया था उस वक्त से, जब से जो है उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हो के खिलाफ सबाई पार्टी के लोग, बलवाई लोग उठ खड़े हुए थे, तब से ये सिलसिला रुक सा गया था। फिर अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत पूरा के पूरा ये इंटरनल प्रॉब्लम से ही जूझता रहा, क्योंकि आपस में ही इख्तिलाफ और इंतशार होने की वजह से इस्लाम की दावत को आगे बढ़ाने, इस्लामी फतूहात को आगे बढ़ाने का मौका नहीं था। अब जब अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में ये इंटरनल प्रॉब्लम्स खत्म हो गए तो अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो ने इसको बाकी भी रखा और बेहतरीन सियासतदान थे। मैंने आपको बताया उनके बारे में कि बहुत अच्छे जो है सियासतदान थे ये अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। किसके साथ क्या सलूक करना है, किसके साथ क्या बिहाव करना है, ये उनको बहुत अच्छी तरह से पता था और सबको साथ लेकर चलने का हुनर उनको आता था। तो उन्होंने इस इत्तेहाद और इत्तेफाक को किस तरीके से बाकी रखा है और उसे आगे बढ़ाया है, इसी के बारे में बातें आपके सामने पहले दर्स में चल रही थी। तो उनका जो है बिहेव लोगों के साथ कैसा था, अपने जो है गवर्नर्स जो होते थे उनकी तरफ से उनके साथ क्या मामला था, गवर्नर कैसे मुतय्यन करते थे और किन लोगों को उन्होंने काम के लिए मुतय्यन किया, ये सब चीज़ें आपके सामने जो है आईं। आज जो है एक मसला है जो आम तरीके से शिया लोग पेश करते रहते हैं और उनकी तरफ से ये चीज़ें आती रहती हैं, तो मैं चाहूँगा कि उस मसले को आपके सामने थोड़ा क्लियर किया जाए। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लेकर के वो मामला क्या है कि ये कोशिश शीई किताबों की तरफ से ये चीज़ें आईं और असल में ये उन्हीं लोगों की तरफ से चीज़ें आईं। उसके बाद जो इस्लामी तारीख की किताबें हैं, इस्लामिक हिस्ट्रीज़ की जो भी बुक्स हैं, जो कि अहले सुन्नत वल जमात के लोगों ने लिखी, तो उनकी किताबों में भी ये चीज़ें आ गई हैं, शियों की रिवायात की वजह से। और ये खामखा लोगों में चीज़ें मशहूर हो गई हैं, जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि आज वो बातें आपके सामने इस दर्स में पेश करूँ। वो मसला क्या है कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक
اہل بیت جنہیں کہا جاتا ہے، بنو ہاشم جنہیں ہم کہتے ہیں، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگ، ان کے ساتھ کیسا تعلق تھا، اور خاص طریقے سے علی رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی اولاد۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو شہید ہو چکے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بعد خلیفہ بنائے گئے، لیکن کیا ان کے علی رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر کے کچھ بھی معاملہ تھا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں؟ کوئی دشمنی تھی، کوئی چیز باقی رہ گئی تھی اور اس کا اثر تھا ان کی حکومت میں، یا یہ کہ ان کے گھر والے جو ان کے دو بیٹے حسن و حسین جو کافی جو ہے مشہور ہیں، حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو صلح کیا تھا، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے، تو ان لوگوں کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ کرتے تھے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ اس کے علاوہ بھی عبداللہ ابن عباس ہیں، یا جو وہ بھی جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ہیں، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، تو ان لوگوں کے ساتھ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیہیویئر کیسا تھا، ان کا سلوک کیسا تھا، یہ چیز جو ہے جو شیعہ لوگ اس کو بہت غلط انداز سے پیش کرتے ہیں، اور وہی چیزیں ہم لوگوں کی یہاں بھی مشہور ہو گئی ہیں۔ تو اس میں سے ایک چیز یہ ہے جو مشہور ہو گئی ہے کہ باقاعدہ ان کے دور میں، بنو امیہ کے اس دور میں، علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گالیاں دی جاتی تھیں، لعنت بھیجی جاتی تھی، یہاں تک کہ جمعے کے خطبے میں منبر پر جو ہے گالیاں دی جاتی تھیں علی رضی اللہ تعالی عنہ کو، اور جو ہے بنو ہاشم کو، جو بھی ان کے لوگ تھے ان کو گالیاں دی جاتی تھیں، اور ان کا سلوک ان کے ساتھ بہت غلط تھا، لعنت بھیجی جاتی تھی ان کے اوپر، یہی بات پیش کی جاتی ہے۔ اور جب عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ آئے، جو مشہور، وہ بھی خلیفہ ہیں، آگے چل کر کے ان کا ذکر آئے گا، جب وہ خلیفہ بنائے گئے تو ان کی خوبیاں لوگ پیش کرتے رہتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں کہ عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ سے پہلے ممبروں پر جمعے کے دن خطبے میں خطیب ضروری تھا کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گالیاں دے، لعنت بھیجے ان کے اوپر، اور بنو امیہ کے لیے دعائیں کرے، اور اس سلسلے کو ختم کیا عمر بن عبد العزیز، یہی بات پیش کی جاتی ہے کہ انہوں نے وہ سلسلہ ختم کر دیا علی رضی اللہ تعالی عنہ پر لعنت بھیجنے کا، اور اس کی جگہ پر قرآن کی یہ آیت داخل کی خطبے میں، اس کو شروع کیا جو آپ سنتے رہتے ہیں عام طریقے سے جمعے کے خطبے میں، ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ یہ جو آیت آپ سنتے رہتے ہیں، خطیب لوگ پڑھتے رہتے ہیں، تو کیا بیان کرتے ہیں کہ یہ عمر بن عبد العزیز نے شروع کیا، اس کی جگہ پر جو پہلے لوگ پیش کرتے تھے، اور خطیبوں کو یہ حکم تھا کہ وہ علی پر لعن طعن کریں، ان کو گالی گلوچ جو ہے دے ممبر کے اوپر، اس کو ختم کیا عمر بن عبدالعزیز۔ تو یہ غلط چیز ہے، یہ شیعوں کی طرف سے یہ چیز آئی، ایسا کچھ نہیں تھا کسی دور میں بھی ممبر پر علی رضی اللہ تعالی عنہ کو گالی دینے کا، ان پر لعن طعن بھیجنے کا یہ سلسلہ تھا ہی نہیں، کہ عمر بن عبدالعزیز نے اسے ختم کیا، ایسا کچھ ہے ہی نہیں۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اگر ان پر لعن طعن بھیجیں گے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور ان کے حکم سے اگر جو ہے خطیب لوگ جمعے کے خطبے میں یہ بیان کریں گے، تو ان کے بیٹے موجود ہیں علی رضی اللہ تعالی عنہ کے، حسن حسین، ان کے گھر والے موجود ہیں، وہ اس کے خلاف آبجیکشن کریں گے، اس کے خلاف ہوں گے، ان کے دلوں میں اس کو لے کر کے نفرت پیدا ہو، یہ چیزیں ہوں گی۔ اور پھر جو ہے یہ تو صلح ہوئی ہے نا،
हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो ने सुलह की थी अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो के साथ। जब ये सुलह की है उन्होंने, तो फिर कैसे सुलह पर वो बाकी रहेंगे अगर जो है ऐसा उनके बाप के साथ जो है सुलह किया जाए। हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो के साथ भी काफी लोग थे, तकरीबन 40,000 की फौज कही जाती है, जो ये चाहते थे कि खलीफा यही रहे, लेकिन इनको खलीफा बना भी दिया गया था। लेकिन ये आगे बढ़ करके पूरा इख्तिलाफ खत्म करने के लिए इन्होंने सुलह कर ली थी अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो के साथ। तो जब ये चीज हो गई, सुलह हुई है ये, लेकिन सामने वाला अगर जो है मैंने सुलह किया और मेरे बाप को ही बुरा भला कहेगा, तो क्या मैं इस सुलह पर बाकी रहूंगा? क्या मैं सुलह करूंगा किसी ऐसे आदमी के साथ? हरगिज नहीं हो सकता। और सिर्फ ऐसा नहीं था कि सुलह होने के बाद फिर जो है वो मजबूर हो गए, फिर उन्होंने कुछ ना कहा हो, ऐसा हो सकता है? तो ऐसा भी नहीं, बल्कि ये दोनों भाई यानी हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, इनका बड़ा अच्छा ताल्लुक था अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ। और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनके साथ बड़ा अच्छा बर्ताव करते थे और बहुत ज्यादा जो है इनका ख्याल करते थे। तो अगर इनके बाप को गालियां दे, लान तान करे, तो कौन बेटा ऐसा होगा कि जो है जाकर के ऐसे आदमी के साथ में बैठेगा भी और बातचीत भी करेगा और उसके साथ मिल करके रहेगा भी और उसके हदिये तोहफे भी कबूल करेगा? कौन है आदमी जो ऐसा करेगा मेरे भाई? वो भी हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, सहाबा। और वो सहाबी अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, और इस्लाम पर उनका बड़ा एहसान, जो बचपन में इस्लाम कबूल करके उन्होंने इस्लाम के लिए सारी कुर्बानियां दी, जिनके फजाइल, जिनके मनाकिब सबको पता है। ऐसे किसी शख्स के बारे में कोई लान तान करे, गाली गलौज की जबान इस्तेमाल करे, वो भी उनके मरने के बाद। जबकि ये आता है हदीस में कि ला तसुब्बुल अमवात, मरने वालों को गाली गलौज मत दो, फ़इन्नहु अफ़दा क़द अफ़दौ मा क़द्दमू इला मा क़द्दमू। भाई जो कुछ उन्होंने कम अमल किया है उसके लिए अब वो मर करके वहां जा चुके हैं अल्लाह ताला के पास। उनका जो भी मामला है वहां, ये तो बुरे लोगों के बारे में भी बात कही गई है मेरे भाई। तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा शख्स, जिनके फजाइल और मनाकिब हर कोई जानता है, जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में थे, आपने इनकी परवरिश की थी, बचपन से ये आपके साथ थे, और जिनकी बहादुरी और जिनकी कुर्बानियां हर कोई जानता था इस्लाम के ताल्लुक से, ऐसे किसी शख्स को मिंबर पर बुरा भला कहा जाए और फिर भी सहाबा की बड़ी तादाद वो खामोश रहे, और उनका ताल्लुक, ये सिर्फ यही नहीं कि ऐसा कोई कह सकता है कि भाई वो तलवार की वजह से उनको खामोश किया गया, ताकत के बल पर उनको खामोश, तो ऐसा भी नहीं है, बल्कि ये सारे के सारे लोग अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ इनका बड़ा अच्छा ताल्लुक था। जितने भी बड़े बड़े सहाबा थे उस वक्त जिंदा थे, सबके साथ बड़ा अच्छा ताल्लुक था अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, और सब उनके पास जाते थे, सबको अपने पास बुलाते थे, और जो है उनके साथ बड़ा अच्छा बर्ताव करते थे। तो ये सब चीजें हैं, यानी ऐसा नहीं कि जो है कोई मजबूरी थी इसलिए जबान को खामोश रखा, ऐसा भी कोई नहीं कह सकता जो है। तो इसी की चंद चीजें मैं आपके सामने पेश करता हूँ। सबसे पहले तो हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मामला, कि सुलह के बाद भी हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास जाते थे, उनके साथ बैठते थे, उनसे मिलते थे, और इसके बारे में कई रिवायतें जो है मौजूद हैं। इनके बारे में रिवायतें सियर आलामुन नुबला में भी हैं, जो इमाम ज़हबी की किताब है, तारीख़ दिमश्क में भी रिवायतें इनके ताल्लुक से मौजूद हैं। तो ये हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک مرتبہ گئے تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا لَأُجِيزَنَّكَ بِجَائِزَةٍ مَا أَجَزْتُ بِهَا أَحَدًا قَبْلَكَ وَلَا أُجِيزُ بِهَا أَحَدًا بَعْدَكَ، کہا کہ آج میں تم کو اتنا انعام دوں گا، اتنا ہدیہ دوں گا، اتنا نوازوں گا، اتنا تو میں نے تم سے پہلے کسی کو نہیں دیا اور تمہارے بعد بھی میں کسی کو نہیں دوں گا۔ یہ بات پیش کیا اور اس کے بعد جو ہے فَآتَاهُ 400 أَلْفٍ فَقَبِلَهَا، یہ سیر اعلام النبلا میں ہے، سیر اعلام النبلا یہ امام ذہبی کی کتاب ہے۔ اس کے بعد امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں 4 لاکھ دیے اور انہوں نے قبول بھی کر لیا، حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے قبول کیا۔ اور ایک دوسری روایت میں یہ ہے کہ حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما یہ ہر سال جاتے تھے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، یعنی شام اپنا ایک وفد لے کر کے پہنچ جاتے تھے وہاں پہ، ڈیلیگیشن جسے آپ کہتے ہیں آج۔ تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ان سب کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کرتے تھے، اور جب یہ واپس ہوتے تو ان کے ساتھ بہت سارے ہدیے تحفے جو ہے گفٹس ان کو دیا کرتے تھے۔ تو جب یہ جاتے تو عام طریقے سے ان کو جو ہے 1 لاکھ درہم دیا کرتے تھے، وہ جو ہے واپسی میں جو ان کے کام آئے اور ان کی ضروریات اس سے پوری ہوں۔ ہر سال جایا کرتے تھے یہ، اور اس طریقے سے ان کو نوازتے بھی تھے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ لیکن ایک مرتبہ ایسا ہوا ایک سال کہ یہ نہیں گئے، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہر سال ان کو دیا کرتے تھے اس سال انہوں نے ان کو نہیں بھیجا۔ تب جو ہے ان کو پریشانی کہ اب کیا کریں۔ تو ایک روایت میں یہ بات ذکر ہے، اور یہ تاریخ دمشق کی روایت ہے، یہ دمشق کی تاریخ جو ہے اس کی یہ روایت ہے کہ انہوں نے ارادہ کیا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لکھیں کہ ہر سال جو ان کو وہ 1 لاکھ درہم دیتے تھے وہ بھیج دیں۔ لیکن اسی وقت ان کو تھوڑی سی جو ہے نیند لگ گئی، تو انہوں نے خواب میں دیکھا اپنے نانا کو، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور اس وقت ان سے جو ہے یہ ان کو کہا گیا خواب میں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، کیوں جو ہے یہ بات کسی انسان کے پاس لکھ کر کے بھیج رہے ہو۔ تو یہ میں اپنی زبان میں کہہ رہا ہوں بات آپ کو، یعنی اس طرح کی جو ہے ان کو ایک دعا بتائی گئی، تو وہ نہیں جو ہے نہیں لکھا اس کے بعد انہوں نے، اور جو ہے لیکن ہوا یہ کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کہ ان کو یہ بتایا گیا اس کے بعد کہ جو ہے یہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ نہیں آئے، اور اس سال آپ نے بھیجا بھی نہیں ان کو، جو عام طریقے سے آپ ہر سال 1 لاکھ درہم دیا کرتے تھے، آپ نے بھیجا بھی نہیں ہے۔ تو ان کو یاد آیا، شاید وہ بھی بھول گئے تھے، یاد آیا تو انہوں نے 2 لاکھ درہم پھر جو ہے بھیجا ان کے پاس۔ تو اس طریقے سے میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ برابر جو ہے تعلق قائم رہا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور الحسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان، اور حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی بڑی تعریف بھی کرتے تھے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ جانتے تھے کہ ان کا مقام کیا ہے اور ان کا مرتبہ کیا ہے، وہ اچھی طرح سے جانتے تھے۔ اسی طریقے سے عبداللہ بن زبیر یہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے آدمی ہیں، آپ جانتے ہی ہیں ان کے تعلق سے بھی۔ تو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ان کا بھی تعلق امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بہت اچھا تھا، اور یہ جو ہے جاتے تھے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتے تھے، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کا بھی بہت خیال کرتے تھے، اور ان کو بھی جو ہے ہدیے تحفے
دیا کرتے تھے اور ان کے پاس بھیجا کرتے تھے تاکہ ان کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ تو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کا بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بڑا خیال کرتے تھے۔ تو ایک مرتبہ کی بات یہ ذکر کی گئی ہے اور یہ تاریخ دمشق میں ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ملاقات عبداللہ بن زبیر سے ہوئی تو انہوں نے کہا مرحبا بابن عمت رسول اللہ وابن حواریہ، کہ خوش آمدید ہو، ویلکم، جو ہم کہتے تھے ویلکم ویلکم، تو ویسے عربی میں مرحبا کہتے ہیں۔ تو کیا کہا؟ مرحبا بابن عمت رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کے بیٹے کو خوش آمدید، ویلکم۔ تو عبداللہ بن زبیر جو زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیوی تھی نا وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی تھی، تو آپ کی پھوپھی کے یہ بیٹے تھے، پھوپھی ذات جو ہے بھائی کہہ لیجئے جو ہے، اور کزن جسے آپ کہتے ہیں آج کی زبان میں، تو یہ رشتہ تھا ان کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اس رشتے کو یاد دلاتے ہوئے یہ کہتے تھے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کے لڑکے کو خوش آمدید، ویلکم، وابن حواریہ، اور ان کے باپ کی جو فضیلت تھی زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، جن کو جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حواری کہا تھا، تو اس کے بارے میں بھی یاد دلاتے ہوئے کہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حواری کے بیٹے کو میں خوش آمدید کہتا ہوں، ویلکم کرتا ہوں۔ اور اس طرح سے اس کے بعد حکم دیا اپنے جو ہے لوگوں کو کہ ان کو 1,00,000 درہم دیا جائے۔ یہ طریقہ تھا پیارے نبی جو ہے یہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا، اور جو ہے اسی وجہ سے عبداللہ بن زبیر یہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بعد بھی ان کی خوبیوں کا ذکر کرتے تھے، ان کی اچھائیاں لوگوں میں بیان کرتے تھے، بتاتے تھے کہ وہ کتنے اچھے آدمی تھے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے رہی ہیں۔ اسی طرح سے حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے بارے میں جعفر بن محمد اپنے باپ محمد سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو ہے حسن اور حسین یہ دونوں بھائی جاتے تھے اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ان کو تحفے تحائف دیتے تھے اسے یہ لوگ قبول بھی کرتے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں رہی ہیں۔ تو ایسی دشمنی کی کوئی فضا نہیں تھی جیسا شیعہ لوگ بتانا چاہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے درمیان کوئی 36 کا آنکڑا رہا ہو، دشمنی کا کوئی معاملہ رہا ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دشمنی تو میرے بھائیوں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بھی نہیں تھی، وہ بھی یاد رکھیے گا۔ یعنی ایسا بھی نہیں تھا کہ جو ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کوئی دشمنی تھی اور ان بچوں کے ساتھ دشمنی نہیں رہی وہ صلح ہونے کے بعد، نہیں، دشمنی تو ان سے بھی نہیں تھی۔ مسئلہ صرف یہ تھا کہ ایک سیاسی مسئلے میں دونوں کا الگ الگ اوپینین تھا، بس اتنا ہی، لیکن ذاتی طور پر کوئی دشمنی نہیں تھی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، نہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی دشمنی تھی امیر معاویہ سے، ان کی کوئی آپس میں دشمنی نہیں تھی جیسا کہ شیعہ لوگ جو ہے باور کرانا چاہتے ہیں، لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں۔ تو ایسا کچھ معاملہ تھا بھی نہیں میرے بھائی، بلکہ یہ بات ہے تاریخ کی کتابوں میں یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ جب ایسا ہوا ایک مرتبہ کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان جو اختلاف تھا، یعنی ڈیفرنٹ اوپینین تھے دونوں کی، یہ آپس کی ذاتی دشمنی نہیں تھی کوئی، جو
उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु को जिन्होंने कत्ल किया था, उनको लेकर के इन दोनों की राय अलग अलग थी, ओपिनियन अलग अलग थे, और इसी पर दोनों अलग हुए थे। इनकी जाती कोई दुश्मनी नहीं थी। तो जब वो इख्तिलाफ का दौर था और जो है जंग सिफ़ीन भी हुई उसकी वजह से, जो हम पहले आपके सामने बयान कर चुके हैं, तो रोम के बादशाह ने, और रोमन अंपायर जो था उस वक्त, जो बड़ी ताकत थी, और जो है उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में, फिर उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में मुसलमानों से जो उसकी जंगें हुई, और हर महाज पर मुसलमान कामयाब हुए, और उसके बहुत सारे इलाके जो है मुसलमानों ने फतह कर लिए थे। तो वो तो दुश्मनी जो है साधे बैठा हुआ था, मौके की तलाश में था, तो ये मौका उसको अच्छा लगा। तो उसने अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास खत लिखा था कि ये अली रदी अल्लाह तआला अन्हु तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे हैं, तुम मेरे साथ मिल जाओ, तुम मुझे उनका सर पेश कर दो, खत उनको कत्ल करके, मैं तुमको इतना नवाजूंगा, तुमको जो है ये दूंगा मैं तुमको। बाकायदा जो है अमीर मुआविया को ऑफर भी हुआ उसकी तरफ से, रोमन अंपायर की तरफ से, लेकिन उन्होंने उस मौके पे बहुत सख्त जवाब दिया था। कहा कि अगर कोई मामला तुम्हारा अली के साथ हुआ, तो अली की फौज में एक सिपाही बन करके मैं तुमसे मुकाबले के लिए आऊंगा, और तुम्हारा सर मैं कलम करके, तुम्हारा सर काट करके अली के कदमों में रख दूं, मैं इसको बेहतर समझूंगा। तो ये सब चीजें जो, इनकी कोई जाती दुश्मनी नहीं थी उस वक्त। तो ये खामखा की चीजें हैं जो लोगों में पेश किए, जो है लोगों में जिक्र की जाती हैं, और लोग ये समझते हैं कि मिंबर पर बाकायदा जो है अली रदी अल्लाह तआला अन्हु पर लान तान भेजा जाता था, और है
Don't speak. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ, क्या म्यूट कर दिए थे मुझे, और म्यूट करता हूँ तो हो ही नहीं रहा था, आप जा करके हुआ है म्यूट। हाँ, तो मैं बात शेख को वसीम, मैं खुद शेख असल में वो कभी म्यूट हो जाते तो बाद में वो कुछ एडमिन को सेटिंग चेंज करना पड़ता है। वो एडमिट को ही तो करना पड़ता है, वो मैं कर रहा हूँ तो नहीं हो रहा था यहाँ से। नहीं नहीं, वो जुबैर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, उसको पता नहीं है वो, तो अभी हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं कोई बात नहीं। तो मैं असल में वो बच्चे को कुछ कहना था, तो उसके लिए मैं जो है म्यूट करके उसको कह करके मैं सोचा कि जो करूँ, तो फिर जब अनम्यूट करने गया तो हो ही नहीं रहा था। हाँ शेख, वही हमने समझ लिया, वो कुछ हाँ, सेटिंग अलाउड नहीं है। जी ठीक है जी। शेख, अभी कंटिन्यू करते हैं। तो मैंने ये आपसे जिक्र किया कि अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक जो है अली रदी अल्लाह तआला अन्हु के घर वालों के साथ, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों के साथ बहुत ही अच्छा था, और कहीं भी दुश्मनी का तो कोई मामला ही सिरे से नहीं था, और सब जो है एक दूसरे के साथ खुशी खुशी मिल करके रह रहे थे। और देखा जाए तो सब की सब कुरैश के ही हैं, बस ये बनु हाशिम बनु अब्द मनाफ जो है बनु उमैया, ये अलग अलग इस तरह के जो है वो होते हैं, इनकी भी शाखें होती हैं सब में, यानी ब्रांचेज होते हैं। तो असल तो कबीला सबका एक ही है, कबीले कुरैश, लेकिन उसके अलग अलग ब्रांचेस थे। तो ये अली रदी अल्लाह तआला अन्हु अलग ब्रांच के और ये अलग ब्रांच के, बस इतना ही फर्क था, लेकिन थे तो सब की सब कुरैश के लोग ही। तो अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु उनका बहुत ख्याल करते थे। जो रिवायतों में इसी तरह की बात है जो है, और जो रिवायतें जिक्र की गई हैं उनमें जो है इसी तरह की बात जिक्र की गई है। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा के साथ भी अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का बड़ा अच्छा ताल्लुक था। जब भी जो है जाते थे अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास, तो उनको बड़ी इज्जत देते थे, और इज्जत दे करके उनको अपने पास बैठाते थे, और उनकी बड़ी तारीफ करते थे अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु, और कहते थे कि मैंने अपनी जिंदगी में इनके जैसा हाजिर जवाब, यानी मैं कोई सवाल करूं या कोई आदमी कोई सवाल करे इस्लाम से मुताल्लिक और मसाइल के बारे में, तो इनसे बेहतर जवाब देने वाला मैंने किसी को नहीं पाया। ये जो है उनके बारे में कहते थे। और ये भी बात है कि जब हसन बिन अली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा के मौत की खबर अमीर मुआविया को पहुंची, तो इनका इंतकाल जब हुआ हसन बिन अली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा का, तो ये इंतकाल अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के दौर में ही इनका इंतकाल हुआ है। और वो जहर दे करके मारने की बात कही जाती है, वो भी बात हम आगे चल करके आपके सामने इंशाअल्लाह पेश करेंगे आगे के दर्स में, कि उसमें कहाँ तक सच्चाई है, कि क्या इनको जो है जहर देने में कहीं दूर से दूर तक भी अमीर मुआविया या उनके बेटे यजीद का कोई जो है हाथ है इसमें या नहीं है, वो बात भी इंशाल्लाह पेश करेंगे, वो भी शिया लोग पेश करते हैं। तो यहाँ क्या है, सिर्फ ये कि जब हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु की मौत की खबर पहुंची अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास, तो उस वक्त भी अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा मौजूद थे वहां उनके पास। तो बहुत अच्छी तरह से ताज़ियत की उनकी जो है, और अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा ने भी बहुत ज्यादा जो है उनकी उस ताज़ियत का जो है शुक्र भी अदा किया, कि बेहतरीन जो है उन्होंने उसकी ताज़ियत की थी उस मौके पर जब जो है इंतकाल हुआ था हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु का। तो ये सारी चीजें रही हैं, ये ताल्लुकात इसी अंदाज से रहे हैं। ये ताल्लुकात ऐसे नहीं थे जैसा कि ये कहा जाता है कि मेंबरों पर अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गालियां दी जाती थी, बुरा भला कहा जाता था, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो मशहूर किया गया है वैसी कोई बात जो है नहीं थी। तो ये एक बात थी मेरे भाइयों, और जो है इसको जहन में रखिए। और कभी भी कोई भी शख्स अगर आपके सामने ऐसी बात कहता है कि खिलाफत बनी उमैया में
अली रदी अल्लाह ताला अन्हो को गालियां दी जाती थीं या उनको बुरा भला कहा जाता था और मिंबर पर उन पर लान तान भेजा जाता था, ऐसी कोई भी बात आए तो समझ जाइए कि ये सब की सब झूठ है और शियों की तरफ से फैलाई गई ये गलत चीजें हैं, जो हमारी किताबों में भी इस तरह की चीजें आ गई हैं। जो तारीख की किताबें हैं उसमें इस तरह की रिवायतें जो कि सनदें भी बिल्कुल जो है ज़ईफ हैं और जो है नाकाबिल एतबार है, ऐसी सनदों से इस तरह की बातें पेश की गई है और ये चीजें साबित नहीं है और हो भी नहीं सकता। मैंने वो सब बताया आपको, उसके बारे में तफसील बताई। ये कैसे आप सोच सकते हैं कि एक तरफ तारीख की किताबों में ये भी लिखा हुआ है कि हसन और हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हुमा जाते थे अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु से मिलते थे, अब्दुल्ला इब्न अब्बास जाते थे मिलते थे, अब्दुल्ला बिन जुबैर मिलते थे और ये सब लोग जो है बड़े बड़े सहाबा मिलते थे अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु से और उन सब को जो है वो अहदियत तोहफे भी देते थे और सब उसे कबूल भी करते थे। एक तरफ ये सब हो और दूसरी तरफ हो अली रदी अल्लाह तआला अन्हो को लान तान करने और उन पर गाली गलौज करने को जायज समझते हो और मिंबर का इस्तेमाल इसके लिए किया जाता हो। ये कैसे दो चीजें इकट्ठा नहीं हो सकती, कभी हो ही नहीं सकता ये तो ऐसा कुछ नहीं है और कोई दुश्मनी भी नहीं थी इनकी आपस में, जैसा कि शिया लोग इस तरह की दुश्मनी जाहिर करते हैं या लोगों के दरमियान बयान करते हैं। तो बहरहाल आज का तारीख का ये दर्स हम यहीं पर जो है ख़त्म करते हैं, यहीं पर उसे रोकते हैं। इंशाअल्लाह फिर वो एक मसला है कि हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु की जो वफ़ात हुई है, तो उनके बारे में जो ये बात ज़िक्र की जाती है कि उनको ज़हर दिया गया और ज़हर दिलाने में ये हाथ था अमीर मुआविया का या उनके बेटे यजीद का, जो इस तरह की बातें मशहूर की गई हैं लोगों में, तो उसके बारे में इंशाअल्लाह आइंदा हफ्ते आपके सामने बात पेश करेंगे और रिवायतें जो है पेश करेंगे। आज का दर्स इसी पर ख़त्म करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।